बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं आपका मुआलिज हकीम उमर अत्तारी। आज मैं आपके पास हाजिर खिदमत हूं एक नए सिलसिले में। आज इस सिलसिले में हम जानने की कोशिश करेंगे एक ऐसी चीज के बारे में जो हमारे रोजमर्रा के इस्तेमाल में है, हमारे खानों का, हमारे घर के किचन का वो हिस्सा बन चुकी है, लाजमी जुज़ तस्वर की जाती है। इंसानी खानों के अंदर जायका बुनियादी अहमियत का हामिल होता है और जायके की बुनियाद मिर्च होती है। और मिर्चों में सरे फहरिस्त मिर्च होती है वो स्याह मिर्च होती है जिसको काली मिर्च कहा जाता है। और काली मिर्च जो आज तक सिर्फ हम लोग खानों में इस्तेमाल करते रहे हैं, हम लोग सिर्फ इस सेंस में उसको जानते रहे हैं कि काली मिर्च को खाने में डाला तो उसका ये जायका होता है। आज मैं काली मिर्च के आपको वो ख्वास बताऊंगा, वो अद्वियाती ख्वास बताऊंगा जो आपने बिल्कुल नहीं जाने होंगे। और इन अद्वियाती ख्वास को जानने से कबल आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकॉन के बटन। काली मिर्च ना सिर्फ जिगर के अफाल को दुरुस्त करती है बल्कि जिगर के अफाल को दुरुस्त करने के साथ साथ जिगर के यरकान से भी महफूज रखती है। खुराक के हजम होने के बाद जो मवाद जिगर में खून बनने के लिए जाता है, काली मिर्च उसकी प्रोटेक्शन करती है। और उसकी प्रोटेक्शन के साथ साथ काली मिर्च जो है गैस, ट्रबल, तेजाबियत और मैदे के काफी सारे अमराज के अंदर आपकी हिफाजत भी करती है। काली मिर्च अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये मानना भी है और मेरा इसके बारे में काफी ज्यादा एक्सपीरियंस भी है कि काली मिर्च आपको वायरल इन्फेक्शन से महफूज रखने के लिए इंतहाई बेहतरीन चीज। एंटीसेप्टिक होने की बुनियाद पर मैदे के अंदर से मुख्तलिफ जरासीमों को खत्म करती है। मैदे के अंदर तेजाबियत, गैस, ट्रबल, उसके अलावा बादीपन के अमराज काली मिर्च उनको खत्म करती है। बादीपन के अमराज के अंदर जो रीह की दर्दें होती हैं, जिस्म में मुख्तलिफ दर्दें महसूस करती हैं, ओबेसिटी, मोटापा, इन सारी चीजों को काली मिर्च ना सिर्फ खत्म करती है बल्कि इसके इन अमराज के अंदर आपको बहुत ज्यादा फायदेमंद भी है। और काली मिर्च एंटीबायोटिक भी है। एंटीबायोटिक होने की बुनियाद पर काली मिर्च तमाम बलगमी अमराज के अंदर आपको मुफीद है। मैं आपको अभी आगे चल के इंशाल्लाह कुछ ऐसे नुस्खा जात भी बताऊंगा जो आप अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपको खांसी के लिए, बलगमी अमराज के लिए इंतहाई फायदेमंद होंगे। काली मिर्च बलगम को पकाकर जिस्म से खारिज करती है और इसके अंदर यह भी खासियत पाई जाती है कि यह बलगम को पकाकर पखाने के जरिए भी जिस्म से निकालती है। काली मिर्च अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज्यादा जादुई ख्वास की हामिल है। मैं इंशाल्लाह अब काली मिर्च को आपके आगे एक मुख्तलिफ नुस्खा जात की सूरत में इसकी अफादियत रखने लगा हूं ताकि आप अपने घरों में ये चीजें बनाएं और बनाकर इस्तेमाल करें। आप इसको दांतों के लिए मंजन की सूरत में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको फक्की बनाकर भी घर में रख सकते हैं, इसके मुख्तलिफ कैप्सूल्स भी भर के इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको इंशाल्लाह अभी सारा गाइड करता हूं। काली मिर्च के मैं आपको छोटे छोटे नुस्खा जात बताता हूं जो आप अगर घर में बनाकर रखें तो आप बहुत ज्यादा इसका फायदा ले सकते हैं। खुश्क खांसी के लिए आप काली मिर्च 10 ग्राम और सौंठ 10 ग्राम की मिकदार के अंदर आप कैप्सूल बनाकर घर में रखें। और अगर बहुत ज्यादा बलगम आ रही है खांसी के साथ और ऐसी बलगम है, ऐसी खांसी है जिसने आपके सीने को जकड़ा हुआ है, तो आप ये एक कैप्सूल सुबह, दोपहर, शाम तीनों टाइम खाने के बाद पानी के साथ लें। इंशाल्लाह आप बलगमी अमराज वाली खांसी से छुटकारा। काली मिर्च हाइड्रोक्लोरिक नामी के एसिड होता है मैदे के अंदर, जिसकी कमी की वजह से खाना जो है प्रॉपर हजम नहीं होता है। काली मिर्च उसको तहरीक देती है मैदे को और उस हाइड्रोक्लोरिक नामिक एसिड को बढ़ाती है जिसकी वजह से खाना हजम होना शुरू हो जाता है। इंसान जो है वो यकसानियत का शिकार हो जाता है, खाने के अंदर दिल नहीं लगता, बेरगबती का शिकार हो जाता है। ऐसे लोगों को चाहिए, ऐसे मरीजों को चाहिए कि वो सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल जो है वो कुछ देर के लिए तर्क कर दें और काली मिर्च का इस्तेमाल शुरू कर दें। काली मिर्च का इस्तेमाल करने की वजह से ना सिर्फ उनको भूख के अंदर इजाफा होगा बल्कि उनका खाया हुआ खाना हजम भी होना शुरू हो जाएगा। ना उनको एसिडिटी का मसला होगा, ना उनको कोलेस्ट्रॉल का मसला होगा, ना उनको तेजाबियत का मसला होगा और ना ही उनको किसी किस्म की कब्ज का सामना करना पड़ेगा। काली मिर्च जो है वो तनकिया दिमाग के लिए भी इंतहाई बेहतरीन चीज है। जो लोग खासकर दर्द शकीका का शिकार रहते हैं, जिनको आधे सर का दर्द होता है, अगर काली मिर्च को उस्तखुदूस के साथ आप अज्जा नोट करें, जिनको आधे सर का दर्द है वो ये अज्जा इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आधे सर के दर्द से निजात हासिल कर लेंगे। काली मिर्च 25 ग्राम, उस्तखुदूस 25 ग्राम और धनिया खुश्क 25 ग्राम, इन तीनों चीजों को अच्छे तरीके से आप सफूफ करें और 500 मिलीग्राम के खाली कैप्सूल भर लें या आधा चम्मच चाय वाला सुबह और शाम को पानी के साथ लेना शुरू करें। इंशाल्लाह दर्द शकीका से निजात पा लेंगे। उसके अलावा काली मिर्च को आप दांतों के मंजन के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दांतों के मंजन के लिए आप ये दर्ज झैल चीजें इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह दांतों के अंदर किसी किस्म का जो कीड़ा लगा है, पीलापन है, दांतों की सेंसिटिविटी जो
بہت زیادہ انکریز ہوئی ہے اس کے اندر بھی کام کرے گا. تو دانتوں کے لیے منجن کے طور پہ آپ یہ درجہ ذیل چیزیں استعمال کریں. کالی مرچ 25 گرام، سرسوں 25 گرام، کالا نمک 25 گرام اور لونگ 25 گرام. ان ساری چیزوں کو اچھے طریقے سے صفوف کریں. صفوف کرنے کے بعد ان تمام چیزوں کو کپڑ چھان کر لیں. اتنا پاؤڈر کریں کہ اس کے اندر دانہ آپ کو محسوس نہ ہو، آٹے کی طرح ہو جائے. پھر اس کو آپ دانتوں کے منجن کے لیے استعمال کریں. اور جن لوگوں کو پیٹ کے اندر کیڑے ہیں ان کو چاہیے کہ دہی کے اندر کالی مرچ ملا کر مسلسل استعمال کریں. کالی مرچ کو دہی کے اندر ملا کر دینے سے پیٹ کے کیڑوں کا خاتمہ انشاءاللہ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کالی مرچ کو جو ہے وہ میں آپ کو ایک نسخہ دیتا ہوں جو نسخہ انتہائی اعلی ہے، خاص کر وہ لوگ جن کے جسم کے اندر بادی پن بہت زیادہ ہے، بواسیر کا شکار ہیں، چاہے وہ بواسیر خونی ہو یا بادی ہو، وہ یہ نسخہ استعمال کریں. انشاءاللہ بفضل خدا وہ اس نسخے کے استعمال کرنے کے بعد الحمدللہ ان امراض کو شکست دے دیں گے. اور میرا یہ نسخہ الحمدللہ میرے مطلب کا بالکل معمول ہے اور میں اس پہ فخر بھی کر سکتا ہوں. کالی مرچ 25 گرام، نوشادر ٹھیکری 12 گرام اور سونٹھ 50 گرام. آپ دوبارہ چیزیں نوٹ کر لیں. 50 گرام سونٹھ، کالی مرچ 25 گرام اور نوشادر ٹھیکری 12 گرام. ان تمام چیزوں کو صفوف کریں اور اس کو اپنے گھر کے اندر بنا کر رکھیں. اس کو روٹین کے اندر استعمال کریں. ہاف ٹی سپون تینوں ٹائم آپ کھانے کے بعد لے لیں یا حسب ضرورت جب آپ کو پیٹ کے اندر درد ہو یا گیس کا مسئلہ ہو، یا خاص کر وہ لوگ جو صبح اٹھتے ہیں اور منہ کے اندر کافی زیادہ سمیل ہوتی ہے اور وہ لوگ اس چیز کی شکایت کرتے ہیں کہ یار بہت پانی آتا ہے صبح نہار اٹھنے سے، تو وہ یہ چیزیں استعمال کریں، یہ والا نسخہ بنا کر استعمال کریں. انشاءاللہ بفضل خدا اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ ٹھیک ہو جائیں گے. پیلا یرکان کے لیے، پیشاب کی جلن کے لیے، نلوں کے درد کے لیے، بھوک کی کمی کے لیے، ماہواری کا درد کے ساتھ آنا، اور یہ نسخہ جات جو میں ابھی آپ کو جو اجزاء بتانے لگا ہوں جو کالی مرچ کے ساتھ ملا کر بنائے جاتے ہیں، راکم یہ نسخہ جات اپنے مطلب پر معمول کے مطابق استعمال کرتا ہے اور الحمدللہ اس کا بہت بہترین قسم کا میں رزلٹ حاصل کرتا ہوں. تو آپ خاص کر پیلے یرکان کے اندر، میرا چیلنج تو نہیں ہے نہ ہی میرا دعویٰ ہے، اللہ تعالیٰ کی عطا کے ساتھ میں یہ ضرور بات کہہ سکتا ہوں، 7 دن کے اندر پیلا یرکان جسم کے اندر سے نکال کر یہ پھینک دے گا نسخہ. تو آپ لوگ کاپی پین سے لیں اور یہ نسخہ لکھیں اور اس کو استعمال کریں اور الحمدللہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کالی مرچ، نوشادر ٹھیکری، کلمی شورا، سونٹھ، گندک آملہ سار. اجزاء دوبارہ نوٹ کر لیں. کالی مرچ، نوشادر ٹھیکری، کلمی شورا، سونٹھ اور گندک آملہ سار. آپ ان کو ہم وزن مقدار میں لے لیں اور 500 ملی گرام کے کیپسولز بھر لیں. ایک کیپسول صبح دوپہر شام کچی لسی کے ساتھ لیں. اگر گرمی ہو تو کچی لسی کے ساتھ اور اگر سردیوں ہوں تو پانی کے ساتھ لیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ 7 دن کے اندر یہ جسم کے اندر سے پیلے یرکان کو نکال کر پھینک دے گا. پیلے یرکان کے علاوہ اگر آپ ان کو بقایا امراض کے اندر استعمال کرنا چاہتے ہیں جیسے ماہواری کی درد کے اندر، تو آپ اس کو پانی کے ساتھ استعمال کریں گے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور میری مزید ویڈیوز کے لیے آپ برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کے اندر، آپ کے رزق کے اندر برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے اور اللہ تعالیٰ مجھے یہ اسی طرح فیض آپ لوگوں میں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت زیادہ شکریہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.